दूसरी तरफ प्रेसिडेंट ट्रम्प ने इंडिया पर जो दबाव डाल रखा था, अब कांग्रेस के लीडर राहुल गांधी तो ये कह रहे हैं कि मोदी जी डरते हैं ट्रम्प से करेंगे। अब इन अ वे जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं रॉयटर्स की वो ये कि 50% ऑयल परचेज, रशियन ऑयल परचेज कम कर दिया, लेकिन जो सोर्सेज हैं वो कह रहे हैं कि ऐसा कोई कट देखा नहीं गया। सो आपके ख्याल में हकीकत ऐसी है कि भारत ये करने पर मजबूर हो जाएगा, और इसका मतलब रिक और ब्रिक्स का मुस्तकबिल क्या है? मैंने कहा था कि 2-3 माह के अंदर अंदर नरेंद्र मोदी बैक ट्रैक करेगा और ट्रम्प की बात मानने की तरफ आएगा। अभी बहुत प्रेशर है, नेशनलिस्ट प्रेशर है, तो उसके ऊपर के खड़ा रहे और ना बात माने जी। मगर अब ट्रम्प ये कह रहा है कि मोदी ने उसको कहा है कि हम ऑयल इंपोर्ट्स फ्रॉम रशिया कम करेंगे। मेरा ख्याल है कि बराह रास्त नरेंद्र मोदी की और डोनाल्ड ट्रम्प की बात नहीं हुई। देखिए, अगर कोई फ़ोन कॉल होती तो इट वुड हैव बीन वेरी वेरी बिग न्यूज़, बट मैंने तो ऐसी कोई बड़ी न्यूज़ नहीं सुनी। अच्छा। उधर से इंडिया के फॉरेन ऑफिस और इंडियन लोग जो हैं सोर्सेज हैं वो कह रही हैं कोई बात नहीं हुई। अच्छा, मगर साथ साथ डोनाल्ड ट्रम्प ने एवं तो नहीं कह दिया कि जी वो करेंगे। तो मेरा ख्याल है व्हाट हैज़ हैपेंड इज के मैसेज, क्योंकि उनकी इंडिया की टीम तो बैठी हुई है ना वहाँ नेगोशिएट कर रही है ऑन टैरिफ्स, तो उनको इंस्ट्रक्शंस गए होंगे कि अमेरिकनों को कहो कि हमें थोड़ा टाइम दे दें, हम आहिस्ता आहिस्ता करके करेंगे, बिकॉज फौरी तौर पे हम नहीं कर सकते, बिकॉज बुकिंग हुई हुई है सारा कुछ। वो फॉरवर्ड बुकिंग्स होती है ना तेल की, तो वो तो रिफाइनरीज जो हैं वो बुक होती हैं, तो वो एकदम उसको नहीं किया जा सकता। तो अब जो इशारे ये किए जा रहे हैं कि दिसंबर जनवरी तक वी विल ट्राई एंड रिड्यूस, और डोनाल्ड ट्रम्प को बस ये एक लॉलीपॉप दे दी है कि जी हम कोशिश करेंगे कि ये हो जाए। क्या ये होगा या नहीं होगा, आई थिंक थोड़ी बहुत तो कम करेंगे। अच्छा। ये नहीं हो सकता कि कम ना करें, बिकॉज अदरवाइज डोनाल्ड ट्रम्प तो जिसके संग बंदा वो बहुत नाराज हो जाएगा। बट 50% इज ह्यूज। हाँ, बट अप टू 50%। अब ये भी नहीं कहा गया कि किस टाइम पीरियड के अंदर 50% रिडक्शन होगी। हाँ। ये नहीं कहा कि जी अगले महीने हो जाएगी। हो सकता है वो कहें जी दिसंबर में कहे हमने कोई 15% कम कर दी है। अच्छा। और अगले फिर महीने में हम 2-2, 3-3% करके करेंगे। तो इकोनॉमिक रीजन तो बहुत दिए जा सकते हैं ना, कि हम इसको ये नहीं कर सकते, ये नहीं कर सकते, ये पाइपलाइन में है, ये कॉन्ट्रैक्ट साइन किया हुआ है, ये किया हुआ है, वो किया हुआ है, तो इट टेक्स टाइम। तो मेरा ख्याल इंडिया इज गोइंग टू बाय टाइम, और डोनाल्ड ट्रम्प को कहेगा डोंट वरी वी विल डू इट, बट वी विल डू इट स्लोली बिकॉज ऑफ दिस रीजन। तो डोनाल्ड ट्रम्प खुश हो जाएगा, मेरी बात मान ली उन्होंने। बिकॉज देखिए डोनाल्ड ट्रम्प को रशिया के साथ जो बात करनी है, मिलने जा रहा है ना पुतिन को जी, 2 घंटे की फ़ोन पे बात हुई है उनके साथ, अब मिलने भी जा रहा है। अब मैं ये समझता हूँ कि डोनाल्ड ट्रम्प के लिए अगर पुतिन के साथ कोई मुकमका हो जाता है तो देन दिस ऑयल इशू इज़ नॉट रेलेवेंट, फिर ऑयल का इशू कोई नहीं रहेगा, बिकॉज ऑयल का प्रेशर तो इसलिए डाल रहा ना कि पुतिन आए और बात करे और कुछ कंसीड करे जी। और डोनाल्ड ट्रम्प ने तो पहले दिन ये कह दिया था आयशा कि जो इलाके उन्होंने कॉन्कर किए हैं 4 इलाके वो रखे अपने पास। डोनाल्ड ट्रम्प ने ये भी कहा है कि नेटो जो है बंद करे, बस करे, आगे बढ़ने की कोशिश ना करे जी। तो इसलिए डोनाल्ड ट्रम्प तो इन अ सेंस वांट्स टू सेटल दिस। ये यूरोपियंस गन डाल रहे हैं इस वक्त, इसलिए आई थिंक जब तक यूरोपियंस नहीं पीछे हटेंगे फ्रॉम ज़ेलेंस्की, अमेरिका तो ज़्यादा ये कर सकता है कि जो वो मिसाइल्स मांग रहे हैं या जो वो हथियार मांग रहे हैं वो बंद कर दे देना, बट दैट इज़ नॉट गोइंग टू बी अ क्विक सोल्यूशन। ठीक। अच्छा, जैसे सीज़ फायर की एफर्ट्स पूरी दुनिया में प्रेसिडेंट ट्रम्प कर रहे हैं, अब बुडापेस्ट में उन्होंने ऐलान किया है कि वो पुतिन से मिलने जा रहे हैं, और उस तरफ उन्होंने रॉयटर्स के थ्रू कम से कम ये स्टोरी तो सामने आ गई कि भारत परचेज कम करने लगा है। तो इसका मतलब है कि दबाव शिफ्ट तो हो रहा है रशिया पे, किसी ना किसी हद तक तो कामयाब हो रहे हैं। ज़ेलेंस्की भी अमेरिका के विजिट पे पहुंच चुके हैं, तो इन अ वे आप समझते हैं कि यूक्रेन जंग में भी 2-3 महीने तक कोई ना कोई मिल जाएगा एडवांटेज प्रेसिडेंट ट्रम्प को? एडवांटेज रशिया को मिल जाएगा। किस सिलसिले में? रशिया, देखिए इस वक्त तुम्हें पता है कि जो फोर्सेस हैं यूक्रेन की वर्सेस द रशियंस, कितना फ़र्क है दोनों में, 1 to 10। सब ने अनाउंस कर दिया है कि अगले 2-3 महीने में दे विल बी अ कंप्लीट विक्ट्री ऑफ रशिया, ये फारग हो जाएंगे ज़ेलेंस्की एंड कंपनी। तो अगले 2-3 महीने के अंदर अंदर देयर हैज़ टू बी अ सोल्यूशन, और वो सोल्यूशन वही होगी जो डोनाल्ड ट्रम्प ने पहले दिन कहा था कि नेटो में नहीं जाएगा वो। मगर इस वक्त जो मसला बना हुआ है वो है यूरोप। यूरोप आपस में लगे हुए हैं कि नहीं हमने नहीं छोड़ना, हम देंगे, ये देंगे। बट जब वहाँ फिजिकली डिफीट हो जाएगी तो फिर क्या होगा, देन वे विल यूरोप गो। तो आई थिंक अगले 3 महीने में कुछ ना कुछ आपको फॉरवर्ड मूवमेंट नज़र आएगी। रशिया इज़ ऑलरेडी वन द वॉर, उससे कोई अब यूक्रेन इज़ लॉस्ट।
اچھا سر صاحب، بھارت کی جانب سے آپریشن سندور کی کنٹینیوٹی کی جو باتیں کی جا رہی ہیں اسی کی ایک کڑی یہ دکھائی دے رہی ہے کہ ایک ایسا منصوبہ جو اسٹریٹجک لحاظ سے تعطل کا شکار رہا 4 دہائیاں یعنی 40 سال تک، اس کے اوپر آگے کوئی بڑھوتری نہیں ہوئی، اس پہ اپروول کہا جا رہا ہے کہ دے دیا گیا ہے، اور یہ جموں کشمیر کے علاقے رمبان میں دریائے چناب کے اوپر 1856 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کا ایک ہائیڈرو الیکٹرک پروجیکٹ ہے، اس کی انوائرمنٹل کلیئرنس کے لیے کہہ دیا گیا ہے۔ سنتاس معاہدہ تو اس وقت ہوا میں ہے، اس کے اوپر عمل درآمد بھارت تو نہیں کر رہا، لیکن اس کے کانسیکوینسز کیا ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ کیا انڈس واٹر ٹریٹیز کے اندر یہ الاؤڈ ہے کہ نہیں ہے۔ یہ دریا جو ہے پاکستان کے کھاتے میں آیا ہے جی، اس کا پانی پاکستان کا پانی ہے، اس کے پانی کو ڈائیورٹ کرنا ویدر دیٹ از الاؤڈ اور کس قسم کا پروجیکٹ الاؤڈ ہے، میرا خیال ہے کہ انڈس ٹریٹی کے اندر یہ اجازت ہے اس کی۔ مگر اصلی بات کیا تھی، کیوں انڈیا نے 40 سال سے اس کو نہیں کیا؟ وہ ایک تو وجہ یہ ہے کہ یہ ایریا ایسا ہے، جیوگرافیکل ایریا ایسا ہے کہ بہت مشکل ہے وہاں ٹو کریٹ اے ڈیم اینڈ ٹو جنریٹ ہائیڈرو الیکٹریسٹی۔ اٹس ناٹ ایزی، بڑا ہاسٹائل انوائرمنٹ ہے، پہاڑ ہیں، یہ ہے وہ ہے۔ ون آف دا ریزنس کہ اس کا خرچے بہت زیادہ ہو جانے تھے اینڈ اٹ مے ناٹ ہیو بین ورتھ دا وائل۔ مگر اب یہ ہے کہ انڈیا نے اس کے ساتھ ساتھ ایک اور پروجیکٹ بھی سوچا ہے کہ کوئی ٹنلنگ کی جائے، دریاز میں سے ٹنل کے ذریعے پانی لے جایا جائے، سرنگیں بنا کے، وہ بھی اس کے اوپر بھی یہ سوچ بچار ہو رہی ہے۔ مگر مین ایشو یہ ہے کہ اب انڈیا نے سوچا ہے کہ پاکستان کو تنگ کرنے کا وقت آ گیا ہے، اور کچھ نہیں تو پروجیکٹ کو شروع کر دیا جائے، دیکھا جائے گا آگے کیا ہوتا کیا نہیں ہوتا۔ مگر بات یہ ہے کہ جیسے ہی انڈیا اس چیز کو شروع کرے گا تو پاکستان ول گیٹ ویری اپسیٹ کہ ہمارے پانی روک رہے ہیں یا پانی کم آئے گا، تو اب اس کے اوپر انڈس واٹر ٹریٹی کی جو ڈسپیوٹ ریزولوشن ہے وہ تو ہو نہیں سکے گی، وہ تو انڈیا مانتا ہی نہیں ہے، وہ تو انہوں نے سسپینڈ کر دی ہے، تو بات چیت تو ہو ہی نہیں سکے گی۔ اگر ہوگی تو پھر پاکستان کیا کرے گا، کہاں جا کے اپنا پروٹیسٹ کرے گا؟ نہیں کرے گا۔ تو وہ پھر بات وہی آ جائے گی کہ اگر پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ یہ ایک میجر وائلیشن ہے تو پھر پاکستان کین یوز ملٹری مینز ٹو اسٹاپ اٹ فرام ہیپننگ۔ اگر ایسی چیز ہوتی ہے تو پھر آپ دیکھ ہی لیں، پھر دین یو آر ریڈی فار وار اگین۔ تو یہ اٹ کین بی سین ایز این ایسکلیشن یہ جو پروجیکٹ ہے، مگر کیونکہ یہ بڑا مشکل پروجیکٹ ہے اور اس پہ بہت وقت لگے گا، تو ہو سکتا ہے شروع میں تو صرف وربل لڑائی جھگڑے ہوں، آپ نہیں کر سکتے، یہ ہے، دنیا میں جا کے بتایا جائے یہ۔ بٹ آئی تھنک جب یہ سیریس 2-3 سال کے بعد جب یہ سیریس پروجیکٹ جو ہے لگے گا کہ آن دا آ رہا ہے ابھی، تو پھر آئی تھنک ایٹ دیٹ ٹائم اگر تو حالات ایسے ہی رہے تو پاکستان تو ریئیکٹ کرے گا اینڈ اٹ ول ریئیکٹ ملیٹریلی۔ اچھا، اس میں جو حکمت بتائی جا رہی ہے کہ وہ سنتاس معاہدہ معطل رکھ کے اس نوعیت کے 10 سے 15 منصوبے اور بنانا چاہتا ہے تاکہ وہ اسے جنگ کے دنوں میں یا تلخی کے دنوں میں استعمال کرے، پانی ذخیرہ کرنے یا اچانک چھوڑنے کے لیے۔ تو اس نوعیت کے اگر بھارت ارادے رکھتا ہے تو ملٹری سولوشن تو آبویسلی ایکسٹریم ہے، کوئی درمیانی راستہ ورلڈ بینک سے رجوع یا عالمی فورمز میں، عالمی عدالت میں؟ دیکھیے، آپ ہر جگہ پہنچ سکتے ہیں، مگر اگر انڈیا آئے گا ہی نہیں تو کیا کریں گے آپ ہر فورم پہ جا کے رونا دھونا کریں، مگر اگر انڈیا نے آنا ہی نہیں ہے وہاں تو پھر آپ کیا کریں گے؟ تو انڈیا اس قسم کے اندر، نریندر مودی اس قسم کے موڈ میں ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ ہم دنیا جو مرضی کرے، ہم نے نہیں اب بات سننی کسی، اس کی دس از نریندر مودی اسٹریٹجی کہ انڈیا از ٹو بگ اور ہمیں ایکنالج کیا جائے اور ہم نہیں مانتے کسی کی بات۔ تو اگر ایسی صورتحال ہے تو پھر جنگ تو ہوگی، پھر جنگ ہوگی، پانی کے معاملے پر جنگ بالکل ہوگی۔ ٹھیک، یوں لگتا ہے کہ جیسے جو ہماری شہرگ ہے دریاؤں کی صورت میں وہ بھارت کے قبضے میں، اور اس کے اوپر جو بھی پروجیکٹس وہ چاہتا ہے بنا سکتا ہے، معاہدوں کی وجہ سے وہ مجبور رہا۔ دوسری طرف جو بھارت کی شہرگ ہے وہ چائنا کے قبضے میں ہے، اور چائنا بھی بہت بڑے بڑے ڈیمز بنانے کی طرف پیش رفت کر چکا ہے۔ تو کیا ہم چائنا کو استعمال کر سکتے ہیں سچویشن میں کہ بھارت ایکسپلائٹ نہ کرے سچویشن کو؟ نہیں، ہم کیا ایکسپلائٹ کریں گے، چائنا خود کرے گا۔ چائنا تو دیکھے گا کہ اگر انڈیا یہ کر رہا ہے پاکستان کے ساتھ تو وہی آرگیومنٹ لے کے چائنا انڈیا کے ساتھ کر دے گا۔ آپ کو کہنے کی ضرورت ہی کچھ نہیں، وہ تو پہلے تیار بیٹھے ہیں بنانے کے لیے۔ اچھا، اپنے مفادات کے لیے، نہ پاکستان۔ ہاں، مگر وہ اور بات ہے کہ وہ پاکستان کی ہیلپ ہو جائے گی نا اس سے، کہ پھر انڈیا کو سوچنا پڑے گا کہ اگر یہ ہو رہا ہے تو پھر وہ بھی ہو رہا ہے۔ ٹھیک، تو ان اے وے بھارت اس طرح کے اقدامات سے صرف پاکستان کو پرووک نہیں کر رہا بلکہ چائنا کا ریئیکشن بھی وہ ٹیسٹ کر لے گا اس طرح کی سچویشن سے۔ ٹھیک ہے، تو یہ ہے ساول کوٹ منصوبے ہائیڈرو الیکٹرک پروجیکٹ کے حوالے سے جو انڈیا کی پیش قدمی ہے، اس کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں یا پاکستان اس سے کیسے نمٹ سکتا ہے، کہاں شکایت کر سکتا ہے، اس کے توسط سے پاکستان پر کس طرح دباؤ ڈال سکتا ہے۔